अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। अहम खबरें आपको देंगे जी। एक तो मेहरबानो कुरैशी साहिबा की भाभी साहिबा यानी ज़ैन कुरैशी के अहलिया रात गए ही वापस आ गई, उन्हें छोड़ दिया गया। इसके ऊपर आपको तफसीलात बताते हैं। इसके साथ साथ जो स्टूडेंट्स हैं पंजाब कॉलेज के, और बल्कि अब तो ये कहा जा सकता है कि मुख्तलिफ कॉलेजेस के, उनका एहतजाज बढ़ता चला जा रहा है और पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में फैलता हुआ अब इस्लामाबाद तक भी चला गया है। इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। इसके साथ साथ बैरिस्टर गौहर ने बड़ा ऐलान किया है। मौलाना फजल रहमान साहब की जो नवाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई है, जिसको एक नाकाम मुलाकात कहा जा रहा है, और इसके ऊपर जो आईनी तरमीम है उसका तमाम तर जो मुस्तकबिल है अब मखदूश हो चुका है, तारीकी छा चुकी है। इसके ऊपर भी बात करेंगे, तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात करेंगे जी अफसोसनाक वाक़या जो रात गए पेश आया था। मेहरबानो कुरैशी साहिबा की भाभी और ज़ैन कुरैशी के अहलिया शाह महमूद कुरैशी की बहू, जिनको मेहरबानो कुरैशी ने ये रिपोर्ट किया था कि उनको उठा लिया गया है और उनकी गाड़ी रोककर उन्हें नामालूम अफराद अपने साथ ले गए हैं। ये वाक़या मोहसिन नकवी साहब की रिहाइशगाह के बिल्कुल करीब पेश आया था अनफॉर्चुनेटली। और उसके बाद मेहरबानो कुरैशी साहिबा ने ना सिर्फ ये कि सोशल मीडिया पर एक वीडियो डाली और इन्फॉर्म किया, बल्कि इसके साथ साथ उन्होंने ये बताया उस वीडियो में कि उनकी बच्चियां सो रही हैं और वो उम्मीद करती हैं कि उनकी जो भाभी हैं वो बच्चियों के सोते सोते ही वापस आ जाएं। सुबह जब वो बच्चियां उठें तो उन्हें अपनी वालदा उनके साथ मिलें। बहरहाल ये एक अजीब सा मामला था, लेकिन ये ज़रूर कहना पड़ेगा कि सोशल मीडिया के ऊपर ये खबर आने के बाद एकदम बड़े शदीद अल्फाज में इस वाक़े की मज़म्मत होना शुरू हुई। एक हाइप बनी, हर किसी ने आवाज़ उठाई। सलमान अकरम राजा साहब तो उस पहर भी उनके घर गए और वहाँ जाकर बैठ रहे, उनको तसल्ली भी दी, हौसला भी दिया। और इसी तरह से जो इवन मुखालिफ सियासी जमातें हैं उनकी तरफ से भी चंद एक आवाज़ें मैंने देखी जो कि इस बर्बरियत के ऊपर आवाज़ उठा रहे थे कि अब मामला अगर यहाँ तक पहुँच गया है तो कैसे इस पे चुप रहा जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें हो रही थी, लेकिन बहरहाल उसमें जो एक बेहतर खबर आई वो ये कि उनकी जो बहू हैं शाह महमूद कुरैशी की, उनको छोड़ दिया गया और वो फिर रात गए ही वापस आ गई खैरियत से घर। और फिर मेहरबानो कुरैशी साहिबा ने इस बात की तस्दीक भी कर दी। तो ये एक वाक़या पेश आया। अगरचे इस पे PMLN के बहुत से लोग तो ये भी एक नैरेटिव बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि असल में तो उन्हें कहीं उठा के ले जाया ही नहीं गया था, ये सारा वाक़या इन्होंने खुद जो है वो ड्रामा किया। और इस तरह देखिए, इतनी ज़्यादा हमें बेहिसी का मुजाहरा नहीं करना चाहिए सियासत में कि जी अगर कोई बहू बेटियों की इज़्ज़त के ऊपर जो है इस तरह आप कह रहे हैं कि जी वो बात कर रहा है, तो यानी वो इस हद तक गिर गया है कि वो खुद ही अपनी बहू बेटियों से मुतल्लिक ड्रामेबाजी कर रहा है। तो थोड़ी सी शर्म आनी चाहिए इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हुए। आप लोगों को पता नहीं क्या हो गया है कि आप लोग बिल्कुल ही बेहिस हो गए। तो हैरत होती है किस तरह की चीज़ों को आप कहते हैं कि जी ये कोई इस तरह ड्रामा कर रहा है और जी ये झूठ खबर थी या इस तरह। अगर ये सारी बात थी तो करवाएं ना फिर इन्वेस्टिगेशन, लग जाएगा पता कि झूठ थी या सच थी। अगर इतना ही आप में हिम्मत है, जुर्रत है, तो फिर करवाएं ना ज़रा इसकी इन्वेस्टिगेशन। हर चीज़ की इन्वेस्टिगेशन से तो आप भाग जाते हैं। 9 मई की इन्वेस्टिगेशन की बात करें आप लोग भाग जाते हैं, इलेक्शन की इन्वेस्टिगेशन की बात करें आप लोग भाग जाते हैं, कोई इस तरह के वाक़यात हो जाते हैं तो आप लोग भाग जाते हैं। और फिर आप कहते हैं कि जी ये लोग झूठ बोल रहे हैं, तो उन्हें झूठा साबित कर दें अगर आपके पास कोई प्रूफ्स होते हैं तो वहाँ पे आप सामने नहीं आते। सिर्फ एक प्रोपेगेंडा करने के लिए ज़रूर आप लोग सामने आ जाते हैं और अजीबोगरीब रिमार्क्स भी देते हैं। बहरहाल अच्छी बात तो ये है इसमें कि वो वापस आ गई, लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये हुआ ही क्यों। मैं तो ये समझती हूँ कि ये होना ही नहीं चाहिए। ये एक नई लो है जिसको हमने टच किया है, तो ये अफसोस की बात है। बहरहाल मेरे लिए तो ये स्टिल अफसोस की बात है। बहरहाल जी अब थोड़ा इससे आगे बढ़ते हैं। जो हुकूमत है उसके लिए सब अच्छा नहीं है। एक फ्रस्ट्रेटेड हुकूमत है ये इस वक्त, क्योंकि हर तरफ से लग रहा है कि एहतजाजों में घिरी हुई हुकूमत है। एक तो PTI का एहतजाज मुसलसल ही उनके साथ है जो इस वक्त चल रहा है। कभी अच्छा होता है, कभी मौसर एहतजाज कर पाते हैं, कभी नहीं कर पाते, और ये सब उनके साथ जो स्ट्रैटेजी उनकी चल रही है। तो एक तो वो एक सियासी एहतजाज का उन्हें सामना था ही। एक मुमकिना एहतजाज वकला का हो सकता था कि अगर आईनी तरमीम की तरफ ये जाते हैं तो इन्हें वो भी भुगतना पड़ता। और एक तीसरा एहतजाज जो इनके गले पड़ा हुआ है वो है तलबा का एहतजाज। तो इन्होंने बड़ी कामयाबी के साथ मुख्तलिफ तबकात जो हैं माशरे के, उनको अपने खिलाफ खड़ा कर लिया है और उन्हें सड़कों पर आने पर मजबूर कर लिया है।
اب یہ طلبہ والا جو معاملہ ہے یہ بگڑتا ہی چلا جا رہا ہے، اور اس کی وجہ کچھ اور نہیں سوائے اس کے کہ اسے مس ہینڈل کیا گیا ہے۔ اگر یہ واقعہ نہیں بھی ہوا، مان لیتے ہیں کہ یہ واقعہ نہیں ہوا، تو پھر بھی طلبہ کو مطمئن کرنے کا کوئی بہتر راستہ چنا جا سکتا تھا۔ کوئی ایڈمنسٹریشن میں سے ہی، یعنی کالج کی ایڈمنسٹریشن میں سے ہی ایسا کوئی شخص جس کے اوپر طلبہ کو اعتبار ہوتا، اس کے تھرو ان کے ساتھ بات چیت کی جا سکتی تھی، انہیں یقین دلایا جا سکتا تھا کہ اس معاملے کی فیئر انڈیپینڈنٹ انکوائری ہوگی۔ لیکن بجائے اس کے کہ طلبہ کے ساتھ بات چیت کی جاتی یا انہیں کوئی ایسی یقین دہانی کرائی جاتی، الٹا ان کے اوپر مار پیٹ شروع کر دی گئی، دباؤ ڈالنا شروع کر دیا گیا، انہیں تھریٹس دینے شروع ہو گئے کہ جی ہم آپ کو کالج سے نکال دیں گے، ایسے کر دیں گے، ویسے کر دیں گے۔ طلبہ اس غصے میں احتجاج کو مزید ایک قدم آگے لے گئے، اور پھر اس کے بعد پولیس بلوا لی گئی، ان کو مارا پیٹا گیا۔ جب یہ دیکھا مختلف طلبہ نے کہ اسٹوڈنٹس کو مارا پیٹا جا رہا ہے، ان کا خون نکل رہا ہے، وہ زخمی ہو رہے ہیں، وہ ہسپتالوں میں پہنچ رہے ہیں، تو مزید اشتعال پھیلا، اور پھر اس کے بعد یہ ایسا سلسلہ اب بڑھا ہے کہ نہ صرف یہ کہ پنجاب کالج کی مختلف برانچز تک گیا، اس میں دیگر جو کئی تعلیمی ادارے ہیں ان کے اسٹوڈنٹس بھی اب شامل ہو گئے۔ یہ معاملہ لاہور سے بھی نکل گیا اور اب پنجاب کی مختلف شہروں میں اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے، اور ابھی تک بھی لگ نہیں رہا ہے کہ کوئی اس کو بالکل سینسیبل طریقے سے ہینڈل کرے گا، بلکہ الٹا عجیب و غریب طریقے سے ابھی بھی وہی جو میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ڈنڈے والی سرکار ہے، چونکہ ان کے پاس اخلاقی جرت تو ہے نہیں، مورل اتھارٹی تو کوئی ہے نہیں، تو یہ صرف اور صرف ڈنڈے کے ساتھ ہی حکومت چلانا جانتے ہیں۔ تو انہوں نے وہی ہر باز مارنے کی کوشش کی ہے۔ مختلف جگہوں پر آج یہی خبریں آ رہی ہیں کہ بچوں کے اوپر لاٹھی چارج ہوا، پنڈی میں آج بہت زیادہ احتجاج تھا بچوں کی طرف سے، وہاں پر انہوں نے ٹیئر گیسنگ تک کی۔ اس میں اسٹوڈنٹس کو بھی میں دیکھ رہی تھی کہ ان کی طرف سے بھی بڑی زیادتی کی گئی ہے، توڑ پھوڑ کی گئی ہے، جو کیمپس ہے اس کے اوپر شیشے اس کے توڑے گئے ہیں، اس کو نقصان پہنچایا گیا ہے۔ تو تشدد کی تو کسی طرف سے بھی حمایت نہیں کی جا سکتی، اور اسٹوڈنٹ کی طرف سے بھی اگر یہ سب ہو رہا ہے، توڑ پھوڑ ہو رہی ہے، تو اس کو بھی بالکل ایکنالج نہیں کرنا چاہیے، اس کی بھی مذمت ہونی چاہیے۔ تو اسٹوڈنٹس کو بھی چاہیے کہ اگر کوئی آپ احتجاج کر بھی رہے ہیں تو پرامن رہیے، پرامن احتجاج آپ کا حق ہے، توڑ پھوڑ آپ کا حق نہیں ہے۔ پنڈی میں البتہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ جو لاٹھی چارج ہوا، جس طریقے سے ٹیئر گیسنگ کی گئی، اس کی وجہ سے اور بھی اشتعال بچوں میں پھیل رہا تھا، اور یہ سلسلہ بڑھتے بڑھتے اب صورتحال وہاں تک چلی گئی ہے کہ ایون اسلام آباد میں بھی جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں۔ تو یہ بڑی کامیابی سے ایک نئی مصیبت مریم نواز نے اپنے گلے ڈال لی ہے، اور اس میں جلتی پر تیل کا کام ان کی کل کی پریس کانفرنس نے کیا، جس میں انہوں نے مختلف طریقوں سے اسٹوڈنٹس کو بھی اور اس کے بعد مخالف سیاسی جماعت کو بھی، اس کے ساتھ ساتھ میڈیا کے لوگوں کو بھی جس طرح سے دھمکانے کی کوشش کی، وارننگز دینے کی کوشش کی، الٹا اس کا اثر ہوا۔ اور پھر ان کی اس پریس کانفرنس میں کئی تضادات نظر آئے۔ مثال کے طور پر جس بچی کو انہوں نے اپنے ساتھ بٹھایا، وہ جب بات کرنے لگی کہ جی میں نے تو یہ بات ہی نہیں کی تھی کہ میں آئی وٹنس ہوں، وہ تو دوسری بچی تھی جو یہ بتا رہی تھی، آئی وٹنس تو دوسری بچی تھی۔ جب وہ یہ بات کہہ رہی تھی تو مریم نواز صاحبہ نے اس کا مائک بھی بند کر دیا اور بڑی تیزی سے بات گھما دی اور کہا کہ جی کوئی واقعہ ہوا ہی نہیں، لہٰذا کوئی آئی وٹنس ہے ہی نہیں۔ تو یہ انہوں نے اس کو بالکل ٹوٹلی سرے سے بدلنے کی کوشش کی۔ تو پھر جس انداز سے تھرو آؤٹ لگ رہا ہے کہ اس حکومت نے اس پورے واقعے کو جس طریقے سے ہینڈل کیا ہے، اس نے ان کے لیے اپنے لیے مصیبت کھڑی کی ہے۔ اور ظاہری سی بات ہے، بچوں کا احتجاج جائز تھا، ناجائز تھا، یا ان کی ڈیمانڈ جائز تھی یا ناجائز تھی، اگر اس بات کو ایک طرف بھی رکھ دیا جائے تو تب بھی آپ اسٹوڈنٹس کے ساتھ یہ سلوک نہیں کرتے کہ ان کے اوپر آپ پرچے کاٹیں۔ آج انہوں نے باقاعدہ 150 کے قریب جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو پرچوں میں نامزد کیا ہے، کچھ گرفتاریاں کر بھی لی ہیں، اور کچھ لوگوں کو انہوں نے اسی طرح سے آج جو ہے وہ پکڑ کر ہراساں بھی کیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ تھرو آؤٹ جو ہے ہوتی جا رہی ہیں، اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ان کی کامیابی ہے کہ اس طریقے سے احتجاج دبایا جائے گا۔ تو ایسا نہیں ہو سکتا، احتجاج اس طرح دبتے نہیں ہیں، اس طرح بڑھتے ہیں۔ اور اب بہت سے لوگ یہ آج بات کر رہے تھے کہ جی آخر احتجاج کیوں اتنا بڑھتا چلا جا رہا ہے، کیا اس کے پیچھے کوئی سیاسی ہاتھ ہے یا کچھ ہے؟ اس کے پیچھے کچھ اور نہیں ہے، اس کے پیچھے سراسر وہ فرسٹریشن ہے جو پچھلے 2-2.5 سال سے اس قوم کے اندر بھر دی گئی ہے۔ کیونکہ پچھلے 2-2.5 سال سے جو اسٹوڈنٹس ہیں جو اسی معاشرے میں پل رہے ہیں، وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس معاشرے میں کہاں قانون اور انصاف کی کوئی اہمیت ہے، کیا یہاں پر اس ملک میں کوئی بنیادی انسانی حقوق نام کی چڑیا ہے۔ وہ یہ اسٹوڈنٹس آبزرو کر سکتے ہیں کہ جو ہم نے رائے دی اس کو کس طرح بھٹوں تلے روند دیا گیا۔ تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ وہ ہر چیز برداشت کر کے بھولتے چلے جا رہے ہیں؟
वो बर्दाश्त जरूर कर रहे हैं लेकिन वो भूल नहीं रहे। और ऐसी सूरत में होता यही है कि कोई भी एक छोटा सा भी इंसिडेंट हो जाए, कोई एक छोटा सा वाकया भी हो जाए, तो वो जो सारा आपका एक पुराना गुस्सा होता है वो सारा एकदम बर्स्ट करके निकलता है। और बज़ाहिर ये लग रहा है कि जो स्टूडेंट्स को मायूसी और नाउमीदी हमने दी है, जो हमने उनको ये पाकिस्तान का एक भयानक चेहरा दिखाया कि जहाँ पर हम ये देखते हैं कि वो लोग जिनको हम समझते हैं कि ये पुलिस वाले, ये हमारे मुहाफिज हैं, ये हमारा तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, लेकिन वो मुसलसल पिछले 2.5 साल से क्या देख रहे हैं कि वो हमारा तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर रहे, वो तो हर किसी को डंडे मारते फिर रहे हैं, वो तो ये देख रहे हैं। उनको आपने ये चेहरा दिखाया है पाकिस्तान का, आपने उनको ये चेहरा दिखाया है पाकिस्तान का कि भाई देखिए आप जो वोट करके आएंगे, देखो हम आपकी वोट की पर्ची को कैसे फाड़ फेंकते हैं, ये देखो आप जिसको पसंद करते हैं हम उसको जेल में डालेंगे और जिसको हम पसंद करते हैं हम उनको कैसे आपके मुंह पर मुसल्लत करेंगे। ये आपने पाकिस्तान का चेहरा दिखाया है। ये चीज़ें उनके अंदर जमा हो रही हैं। ये वो बेवकूफ़ लोग नहीं हैं कि जिनको आप कोई भी 2-4 मीडिया के एनालिस्ट खरीद कर एक नैरेटिव दे देंगे और वो कहेंगे कि जी बस इस बंदे ने ये कह दिया लिहाजा इसके ऊपर जो है पूरी तरह ईमान ले आया जाए। अब वो दौर नहीं रहा। वो हर चीज़ की हकीकत उन तक पहुंचती है और वो अपनी राय खुद बनाते हैं, किसी के बनाने से उनकी राय नहीं बनती। और यही सूरत हाल का अब आपको सामना है कि जो ये फ्रस्ट्रेशन निकल रही है, और अगर भी अभी भी इसको किसी ने सेनफुली नहीं टैकल किया, किसी ने इसको समझदार तरीके से नहीं हैंडल किया, तो ये आप देखिएगा कि कितना ज़्यादा इनके गले पड़ेगी चीज़ और फिर ये कल को पछताएंगे इस बात के ऊपर कि ये हमने क्या किया। बहरहाल दूसरी तरफ इनकी जो साजिशें हैं वो जारी हैं और जो आईनी तरमीम के हवाले से कोशिशें ये कर रहे थे उसमें बुरी तरह इन्हें नाकामी का सामना करना पड़ा है। मौलाना फजल रहमान साहब को इस मामले पर दाद देनी पड़ेगी, जिस अंदाज से उन्होंने ये सारा एक चक्कर चलाया कि इनको एंगेज भी रखा और एंड वक्त तक इनको कुछ दिया भी नहीं। और कल की भी जो मुलाकात थी उसमें खबर ये आ रही थी कि जी मियां नवाज शरीफ साहब इस बात पे बज़िद थे कि आईनी अदालत तो हर सूरत चाहिए वरना तो तरमीम का फ़ायदा ही नहीं है। लेकिन मौलाना 1 इंच भी अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटे और उन्होंने कहा कि आईनी अदालत बिल्कुल कबूल नहीं है। आईनी बेंच के ऊपर अब जो ताज़ा खबर आई है कि फिर भी इत्तफाक हो गया है कि जी ठीक है आप आईनी बेंच बना लें। तो आईनी बेंच बनाने में किसी को क्या एतराज़ था, वो तो वैसे भी सुप्रीम कोर्ट के इसी जो पूरा सिस्टम एक चल रहा है उसी के अंदर से इन्हीं जजों से बनता है। और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तो लास्ट टाइम भी ये तय हो गया था कि लार्जर बेंच बना करेगा आईनी मुकदमात के लिए, तो इसमें ऐसी कोई नई चीज़ तो है नहीं। तो अगर इस पर आपका इत्तफाक हुआ है तो बेसिकली ये मौलाना की कामयाबी है, ये इस हुकूमत की कामयाबी नहीं है। दूसरी बात ये कि जो मेन आपका आइडिया था जिसके ऊपर आप मरे जा रहे थे कि आईनी अदालत ना बनी तो पता नहीं क्या हो जाएगा उन 200 मुकदमात का जो आईनी अदालत में चलने हैं, तो वो आपको बुरी तरह उसमें नाकामी का सामना हुआ। एक खबर ये आ रही है कि जी मियां नवाज शरीफ साहब इस बात पे बहरहाल बज़िद हैं कि ठीक है हम आईनी अदालत के मुतालबे से अगर पीछे हट भी जाते हैं तो मौलाना कम से कम मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से ज़रूर साथ दें, क्योंकि कुछ ये रिपोर्टर रिपोर्ट कर रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब ये चाहते हैं कि 9 मई के जो मामले पे इमरान खान साहब और उनकी पार्टी के लोगों को फिक्स किया जाना है वो काम आज़ाद अदालतें यहाँ की शायद ना कर सकें, जो कि उन्हें लग रहा है कि काजी फायज़ ईसा के बाद आज़ाद अदालतें हो जाएंगी। वैसे ऑनेस्टली मुझे तो फिर भी नहीं लग रहा लेकिन उनको ये खदशा है। तो उनको ये लगता है कि वो काम जो है वो हम मिलिट्री कोर्ट से करवा लें, वहाँ से हम उन्हें फिक्स करवा लें। तो इस चक्कर में अब वो चाहते हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स पे कम से कम मौलाना ज़रूर हिमायत कर दें। आखिरी खबरें आने तक मौलाना ने बिल्कुल मिलिट्री कोर्ट्स को भी ठेंगा दिखाया हुआ है और उन्होंने कहा है कि इसकी कोई गुंजाइश नहीं, अगर हम ये आज करेंगे कल को हमारे खिलाफ भी ये चीज़ें इस्तेमाल होंगी। आप अभी सिर्फ जो मौजूदा हालात हैं उसके तनाजुर में बात कर रहे हैं, मैं दूर की सोच रहा हूँ कि ये कल को हमारे गले पड़ेंगी चीज़ें, इसके ऊपर बिल्कुल भी हम आगे नहीं बढ़ना चाहते। तो अभी तक मियाँ साहब को इस पर भी जो है एक नाकामी का सामना करना पड़ा। तो ये हैं जी वो मियाँ साहब जिनको लोग बड़ा जमहूरी और बड़ा दिखाते थे मज़ाहमत का इस्तारा बना के, जो आज सिविल यानी बालादस्ती के बजाय मिलिट्री बालादस्ती को कबूल करते हुए कह रहे हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स बनाई जाएं। तो ये इनका असल चेहरा है। और मैं तो उन तज्जियाकारों और एंकर पर्सन सहाफ़ियों पर हैरान हूँ जो चंद दिन पहले तक हमें ये खबर दे रहे थे कि जी मियाँ साहब तो खुद इन तरामीम पर राज़ी नहीं थे, वो तो जब इस्लामाबाद पहुँचे उन्होंने मुसवदा पढ़ा तो वो तो चुप करके वापस जाती उम्रा चले गए कि उनसे तो खुद मुशावरत नहीं हुई। तो ये मियाँ साहब का असल चेहरा है कि उन्होंने खुद इसके ऊपर ज़िद की हुई है कि नहीं या तो आईनी अदालत चाहिए या मिलिट्री कोर्ट्स चाहिए, किसी तरह बस इमरान खान को फिक्स कर दो, बाकी बातें बाद में होंगी। ये इनका असल चेहरा है कि सिर्फ एक बंदे को फिक्स करने के लिए पूरे आइन का ये हुलिया बिगाड़ना चाहते हैं।
اور یہ کل تجزیہ کار قصیدے پڑھے تھے کہ انہیں تو خود نہیں پتا تھا ورنہ وہ کہاں ایسی ترامیم ہونے دیتے. تو یہ حقیقت ہے اس کی. بہرحال جی مولانا ابھی تک اس میں کامیاب ہیں. اگلے 1-2 دن صرف اب ٹف ہیں. حکومت کے پاس نمبرز پورے نہیں ہیں. پی ٹی آئی کو صرف یہ کرنا ہے کہ اپنے بندے جو ہے اپنے قابو میں رکھیں, سیٹ رکھیں. اور جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ آج بیرسٹر گوہر نے بھی ایک بڑا اعلان کیا اور انہوں نے کہا ہے کہ جی 7 ایسے لوگ ہیں حکومت کے جو ان کے اپنے ساتھ نہیں ہیں. اور بیرسٹر گوہر کا یہ کہنا ہے کہ اگر آئینی ترامیم یہ لے بھی آئے پارلیمنٹ میں تو ان کو منظوری کے لیے نمبرز پورے نہیں ملیں گے کیونکہ ان کے تو اپنے لوگ ان کے ساتھ پوری طرح نہیں کھڑے. تو 7 لوگ ایسے ہیں جو بالکل ان کو ووٹ نہیں کریں گے. انہوں نے کہا کہ ہم نے کسی کو اپروچ نہیں کیا, نہ ہم نے کسی کو کسی طرح سے بھی اس میں اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کی ہے. یہ وہ اپنی ان کی چوائس ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ غیر آئینی ترامیم ہے اور ہم اس میں ووٹ نہیں کر سکتے. تو حکومت کو وہ کہہ رہے تھے کہ سرپرائز ملے گا جب وہ یہ ترامیم پارلیمنٹ میں لے کے آئیں گے. تو بہرحال یہ بھی ان کی طرف سے ایک بڑا اعلان ہے. خیر یہ ویسے کوئی بالکل ہی بیس لیس اعلان اس لیے نہیں کہ میں نے یہ خبر اور بھی 2-3 لوگوں سے سنی ہے کہ یہ اسی طرح کا معاملہ ہے اور کچھ لوگ شاید حکومت کے اپنے بھی پی ٹی آئی کے ساتھ رابطے میں ہیں. تو یہ بات میں نے آلریڈی بھی سنی ہے. لگتا ہے کہ ان تمام چیزوں کا احساس اب قاضی صاحب کو بھی ہو گیا ہے اور آج عدالت میں قاضی صاحب یہ جو ایک کیس سننا چاہ رہے تھے آئینی ترامیم کے ہی اوپر درخواست تھی تو اس کے اندر انہوں نے اس بات کا اظہار بھی کر دیا. بہرحال اس درخواست پہ جو کارروائی ہوئی ہے پہلے اس سے آپ کو آگاہ کر دوں کہ یہ درخواست واپس لے لی گئی. مختلف جو 5-6 درخواستیں تھیں آئینی ترامیم روکنے کے حوالے سے. حامد خان صاحب وکیل تھے, انہوں نے خود ہی یہ درخواستیں واپس لے لیں. تو اس پہ قاضی صاحب نے انہیں کہا کہ آپ یہ درخواستیں واپس لے رہے ہیں, آپ کی اس درخواست کا کیا ہوا جو آپ نے 8 فروری والی ڈالی تھی. تو پھر خود ہی کہنے لگے کہ ہم نے تو وہ اپنے دور میں نہیں لگائی, اب لگتا ہے میرے جانے کے بعد وہ لگے گی. تو قاضی صاحب جو ہیں اس طرح سے انہوں نے ایک اندیا ضرور دے دیا کہ اب وہ جا رہے ہیں, ورنہ تو ان کے منہ سے کبھی یہ بات نکلتی نہیں تھی کہ وہ جائیں گے بھی. تو اب انہیں لگتا ہے مایوسی ہو چکی ہے کہ بات نہیں بن رہی کسی طور, اب ان کو جانا ہی پڑے گا. تو آج انہوں نے عدالت میں بھی یہ بات کہہ دی. حامد خان صاحب نے بھی بس انہیں یہی جواب دیا کہ آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. اور پھر اس کے بعد یہ کیس کی سماعت نہیں ہوئی کیونکہ انہوں نے درخواست نہیں واپس لے لی. تو یہ ساری کہانی ہے. بہرحال درخواست واپس لینا اس لیے ضروری تھا کہ ایک تو جو ہائی کورٹس ہیں وہ اس کے اوپر کوئی فیصلہ دے سکتی ہیں 1 آدھ دن میں, اور دوسری بات یہ کہ بظاہر ویسے ہی اس آئینی ترمیم کے لیے اب حکومت کے پاس نمبر پورے ابھی تک نہیں ہیں, اور اگر کسی سٹیج پر جا کے کوئی نمبر پورے ہونے کی بات ہوئی بھی تو وہ یہی بات ہے کہ یہ ایک ہومیوپیتھک سی شاید ترمیم ہو سکے گی جس میں جو مین حکومت کا مقصد تھا کہ قاضی صاحب کو ہر صورت رکھنا ہے, آئینی عدالت ہر صورت بنانی ہے, ملٹری کورٹس بنانی ہے, ہائی کورٹ کے ججز کو ادھر ادھر شفل کرنا ہے, یہ وہ باتیں, تو یہ ان کے جو مقاصد ہیں بہرحال اس میں پورے نہیں ہو سکیں گے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.